अस्सलामु अलैकुम क्लास 6 के बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ मिस राफिया और मैं आपको पढ़ा रही हूँ उर्दू, क्योंकि आज ट्यूसडे है। ट्यूसडे को आपकी ऑनलाइन क्लास उर्दू की होती है। बुक आप सब बच्चों के पास है, मेरे साथ बुक ओपन कीजिए। सबसे पहले यहाँ देखिए, तेरा मोहताज ये सारा जहाँ है, ये काम मैंने काम भी करवाया, आपने ये नज़म भी पढ़ी जो हम थी। अब हम पढ़ेंगे नेकी कभी रायगा नहीं जाती। नेकी, ये दूसरा सबक है आपका। नेकी कभी रायगान नहीं जाती, यानी नेकी जो हम करते हैं ना, वो कभी भी हमारी रायगान बेकार नहीं जाती। नेकी का बदला ज़रूर दुनिया में ही मिलकर रहता है। अल्लाह ताला के यहाँ तो बदला अच्छा ही है, लेकिन दुनिया में भी मिल जाता है। तो आइए मिलकर सबक पढ़ते हैं। कहानी सुनना और सुनाना हमेशा से ही एक दिलचस्प और पसंदीदा अमल रहा है। आपने भी बहुत सी कहानियाँ पढ़ी और सुनी होंगी। आज आप जो कहानी पढ़ेंगे वो न सिर्फ दिलचस्प और सबक आमोज़ है, बल्कि सबसे अहम बात यह है कि ये कहानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाह ताला अन्हुम को सुनाई थी। एहतराम और तासुरात के साथ बारी बारी कहानी पढ़िए। ये तो इंशाअल्लाह आप सब बच्चे दुआ करें कि ये हमारे जो वायरस अभी चल रहा है, ये कोविड-19 ये ख़त्म हो जाए, अल्लाह ताला रहम फरमाए और हमारे स्कूल ओपन हो जाए। तो फिर ये मैं आप सबसे वन बाय वन रीडिंग करवाऊंगी, लेकिन अभी आप ये कीजिएगा कि पहले ख़ुद पढ़िएगा। जब आप 2 दफ़ा पढ़ लेंगे तो उसके बाद अपने छोटे बहन भाइयों को, बड़े बहन भाइयों को भी बिठाइएगा और ज़ोर ज़ोर से पढ़िएगा, ताकि वो भी सुने और आपकी अम्मी अब्बू भी सुने। ठीक है। बहुत पुरानी बात है, 3 आदमी सफ़र पर जा रहे थे। रास्ते में बारिश शुरू हो गई, तेज़ हवा भी चलने लगी। उन्होंने तूफ़ान से बचने के लिए एक गार में पनाह ले ली। गार जो है ना, वो कहते हैं पहाड़ों में एक बिल्कुल अंदर की तरफ इस तरह से बने हुए होते हैं, रूम्स की तरह कुदरती बने हुए होते हैं, नेचुरली। तूफानी बारिश की वजह से एक बड़ी चट्टान गार के दहाने के सामने आ गिरी और गार से बाहर जाने का रास्ता बंद हो गया। यानी एक बहुत बड़ा पत्थर जिसको चट्टान कहा जाता है, वो गिरा और गार बंद हो गया। अब गार जो है वो बिल्कुल बंद हो गया, बाहर निकलने का रास्ता रहा ही नहीं। उन तीनों ने मिलकर चट्टान को हटाना चाहा, मगर चट्टान अपनी जगह से ना हिली। वो तीनों बहुत परेशान हुए कि अब क्या करें। तवज्जो से सुनिएगा, कैसे गार से बाहर निकलें, कहीं ऐसा ना हो हम भूख प्यास से तड़प तड़प कर मर जाएं। ये कौन सोच रहे थे? ये वो लोग बातें आपस में कर रहे थे और सोच रहे थे कि क्या किया जाए। जो 3 आदमी सफ़र के लिए निकले थे, कहीं जा रहे थे। उन तीनों में से जो समझदार था, उसने कहा हम अपनी अपनी कोई नेकी याद करते हैं और उसी का वास्ता देकर अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं। उनमें से एक शख्स ने कहा, अब ये बारी बारी क्या है कि अपनी नेकियां हाथ उठा के अल्लाह ताला को बताना शुरू कर रहे हैं। किस तरह से? ए अल्लाह, मेरे माँ बाप बहुत बूढ़े और कमज़ोर थे। मैं उनका बहुत ख्याल रखता था। मैं उनके गुजारे के लिए बकरियां चराता था। शाम को बकरियों का दूध दोहकर, यानी दूध जो बकरियों से निकाला जाता है ना, उसको कहते हैं दूध दोहकर पहले अपने बूढ़े माँ बाप को पिलाता था, फिर अपने बीवी बच्चों को देता था। एक दिन मुझे जंगल से लौटने में देर हो गई। जब मैं घर आया तो मेरे वालिदैन सो चुके थे। मैंने जल्दी जल्दी दूध दुआ और वालिदैन के पास खड़ा हो गया। नींद से ना जगाया। अगर वो कहता कि अम्मी अब्बू उठें दूध पिए, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, ये दोनों गहरी नींद में हैं, मैं इनको कैसे जगाऊं। ना ही अपने बच्चों को दूध पिलाया। सारी रात दूध का प्याला लेकर वालिदैन के सराहने खड़ा रहा, यानी कि कहीं उनकी आंख खुल जाए और उनको भूख लगे तो मैं फौरन दूध का प्याला आगे बढ़ाऊं। सुबह जब मेरे माँ बाप जागे तो ये देखकर मुझे बहुत दुआएं दी, ए अल्लाह, मेरा ये अमल तुझे राज़ी करने के लिए था। अगर तुझे मेरी ये नेकी मंजूर हो तो हम पर करम कर दे और हमें बाहर जाने का रास्ता दे दे। पता है फिर क्या हुआ? जैसे ही ये दुआ ख़त्म हुई, चट्टान अपनी जगह से हिली और थोड़ी सी सरक गई। बाहर से रोशनी अंदर आने लगी, मगर इतनी जगह ना थी कि बाहर निकला जा सके। ठीक है, एक ने ये अल्लाह ताला को अपनी
کہانی اپنا واقعہ بتایا کہ میں نے کس طرح صرف اپنے والدین کے لیے اور تجھے راضی کرنے کے لیے اپنے والدین کا کتنا احترام کیا۔ اب دوسرا شخص کہتا ہے، اے اللہ میں نے ایک شخص سے کچھ مزدوری کروائی، جب اس کا کام ختم ہوا تو میں نے مزدوری میں چاول دیے، وہ چاول دے کر ناراض ہوا اور انہیں لیے بغیر چلا گیا۔ میں نے ان چاولوں کو زمین میں بو دیا، اس میں بہت برکت ہوئی، پھر میں نے ان چاولوں کی آمدنی سے بھیڑ بکریاں خرید لیں۔ یعنی وہ چاول زمین میں بوئے، پھر اس کی جب فصل اتاری تو آپ نے دیکھا نا ایک دانے میں سے بہت سارے دانے اگ جاتے ہیں۔ ان چاولوں کی آمدنی سے بھیڑ بکریاں خرید لیں اور دیکھتے ہی دیکھتے میرے پاس بہت بڑا ریوڑ تیار ہو گیا۔ ایک دن اچانک وہ مزدور اپنی مزدوری لینے چلا آیا، میں نے سارے جانور اسے دے دیے اور کہا کہ یہ سب تمہاری مزدوری کے چاولوں کی برکت ہے۔ وہ بہت خوش ہوا اور مجھے دعائیں دیتا ہوا چلا گیا۔ اے اللہ یہ سارا عمل تجھے راضی کرنے کے لیے تھا، ہم پر رحم فرما۔ اے اللہ میری اس نیکی کے صدقے میں ہمیں باہر جانے کا راستہ عطا فرما۔ دعا ختم ہوئی تو چٹان اپنی جگہ سے مزید ہٹ گئی۔ اب یہ جو کہانی آپ پڑھتے جا رہے ہیں، سنتے جا رہے ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیے کہ اس میں سے جو ہمارے چیپٹر کا ٹاپک ہے کہ نیکی کبھی رائے گاہ نہیں جاتی، وہ مقصد آپ کو سمجھ میں آتا جا رہا ہوگا کہ ہم جو نیکی کرتے ہیں وہ بیکار نہیں جاتی۔ دعا ختم ہوئی تو چٹان اپنی جگہ سے مزید ہٹ گئی، مگر اب بھی اتنی جگہ نہ بن پائی تھی کہ وہ تینوں باہر نکل پاتے۔ پھر تیسرے آدمی نے ایک کنیز پر اپنے رحم کا واقعہ سنایا کہ اللہ تعالیٰ سے فریاد کی تو چٹان غار سے ہٹ گئی اور وہ تینوں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے غار سے باہر آئے اور خوشی خوشی اپنے گھروں کو لوٹ گئے۔ بے شک نیکی کبھی رائے گاہ نہیں جاتی۔ ٹھیک ہے بیٹا، آپ نے یہ سبق سنا، یقیناً آپ سب بچوں کو یہ کہانی بہت اچھی لگی ہوگی۔ اب آپ کا یہ ہوم ورک ہے کہ اپنے کاپی میں اپنی میں آپ ایک جو ہے وہ ٹائٹل پیج بنائیے گا۔ ٹائٹل پیج بنانے کے بعد آپ ایک پیج رائٹنگ کیجیے گا، اور رائٹنگ کرنے کے بعد یہ والا آپ کا ہوم ورک ہے، یہاں دیکھیے یہ بھی آپ کا ہوم ورک ہے کہ ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ عمل کہتے ہیں جو ہم کام کرتے ہیں۔ نیک عمل کرنے سے جنت ملتی ہے، نیک عمل کرنے سے دعائیں ملتی ہیں۔ ٹھیک ہے۔ راضی، ہم اچھا عمل کریں گے تو اللہ راضی ہوگا۔ سمجھدار، میرا چھوٹا بھائی بہت سمجھدار ہے، وہ اچھے کام کرتا ہے۔ یہ میں جملے آپ کو بتاتی جا رہی ہوں، آپ اس طرح سے اگر یہ والے جملے آپ کو سمجھ میں آ رہے ہیں تو آپ یہ کیجئے گا، ورنہ اس طرح سے آپ اور مزید جملے بنائیے گا۔ یہ اپنی کاپی میں کام کرنا ہے آپ کو۔ نیکی کا انجام بہت اچھا ہوتا ہے، نیکی کرنے سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ برکت، حلال رزق میں برکت ہوتی ہے، جو ہم محنت سے کماتے ہیں اس میں اللہ برکت دیتا ہے۔ اگر جو کام بسم اللہ کر کے شروع کیا جائے اس میں بہت برکت ہوتی ہے۔ یہ ایک جملے نہیں ہے، میں دو تین بتا رہی ہوں۔ خوشی خوشی، ہمیں اپنے امی کا ہر کام خوشی خوشی کرنا چاہیے۔ ہمیں جو امی کام بتائے وہ ہمیں خوشی خوشی کرنا چاہیے، ہمیں اپنا ہوم ورک خوشی خوشی کرنا چاہیے۔ ٹھیک ہے بیٹا، اس طرح سے آپ یہ ان الفاظ کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ آپ اس طرح سے ایک لائن ڈالیے گا، یہاں پہ لکھیے گا الفاظ، یہاں پہ لکھیے گا جملے، الفاظ لکھیے گا، یہاں جملے بناتے چاہیے گا۔ ٹھیک ہے بیٹا، یہ آج آپ کی آن لائن کلاس تھی۔ امید ہے کہ آپ بچے بہت اچھا پڑھ رہے ہوں گے اور بہت اچھا کام کر رہے ہوں گے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کر رہے ہوں گے کہ جو مشکل گھڑی دنیا پہ چل رہی ہے جلد سے جلد ختم ہو جائے۔ ٹھیک ہے بیٹا، آپ بچوں کی دعا اللہ تعالیٰ جلدی سن لے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔